अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल जुमेरात 16 अप्रैल 2026 शाम में एक और खुसूसी वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर, क्योंकि इस वक्त तक अहम तरीन डेवलपमेंट हो चुकी है। इस्लामाबाद में मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होने के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। क्यों? क्योंकि लेबनान इसराइल जो जंग थी उसमें सीज़ फायर का ऐलान कर दिया है, किसी और ने नहीं बल्कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। यह बहुत बड़ी डेवलपमेंट इसलिए है कि ईरान के जो मुतालिबात थे उन मुतालिबात में एक मुतालबा ये था किसी भी अमन मुआहदे के लिए कि लबनान में भी सीज़ फायर हो। लबनान को वो तनहा छोड़ने को तैयार नहीं थे ईरानियंस। यही वजह है कि लबनान के अंदर जो लोग वहाँ मौजूद हैं वो ईरान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि उन्होंने रेजिस्टेंस में हमारा साथ दिया। अमरीकी सदर को खुद ये ऐलान करना पड़ा। इससे पहले अमरीकी जो सफ़ीर हैं लबनान में, इसराइल में, वाशिंगटन DC में और दीगर दोनों ममालिक के सफ़ीर, वो एक मुलाकात कर चुके थे। अमरीकी सदर की ख्वाहिश ये थी कि दोनों यानी इसराइल का वज़ीर-ए-आज़म और जो लबनान के सदर हैं जोसेफ ऑन, यहाँ पे इनके आइन के मुताबिक जो इनके सदर हैं वो क्रिश्चियन हुआ करते हैं और वज़ीर-ए-आज़म मुसलमान हुआ करते हैं। तो इनकी ख्वाहिश थी अमरीका की कि ये दोनों आपस में बातचीत करके सीज़ फायर के ऊपर पहुँचें। लेकिन लबनानी सदर ने बराह रास्त इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से बातचीत करने से इनकार किया था। मैं आपको अर्ज़ करूँ कि ये अहम क्यों है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है कि आज दोपहर हमने मालूमात की बुनियाद पे एक ख़बर नशर की हुई थी एक्स के ऊपर, और ये कोई दोपहर कोई 4-5 बजे ख़बर थी कि आज वाशिंगटन DC पर बिलखुसूस नज़र रखें। तो लोगों ने समझा कि शायद कोई पाकिस्तान से कोई अस्करी या सियासी हुकाम तेहरान के बाद जा रहे हैं वाशिंगटन DC। वजह ये नहीं थी, वजह हमने इस खबर की तरदीद भी की, कोई बंदा पाकिस्तान से वहाँ नहीं जा रहा। वजह यह थी कि पहला नतीजा मौसूल हो गया, लबनान इसराइल 10 रोज़ा जंगबंदी की तस्दीक। इसका मतलब है दूसरे राउंड के लिए मजीद राह हमवार। अब ट्रंप ने इस सिलसिले में ऐलान क्या किया? ट्रंप ने जो ऐलान किया बड़ा मानी खेज है। ट्रंप ये कहता है, और मैं साथ आपको खबर दूं कि दूसरा राउंड जब इस्लामाबाद में होगा तो उसमें अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के आने की भी इत्तला है। ट्रंप ने यह कहा कि मेरी बड़ी एक्सीलेंट कन्वर्सेशन रही है हाईली रिस्पेक्टेड प्रेसिडेंट जोसेफ ऑन लबनान के और वज़ीर-ए-आज़म जो हैं बीबी नेतन्याहू इसराइल के। These two leaders have agreed that in order to achieve peace between their countries, they will formally begin a 10-day ceasefire। 10 रोज़ा सीज़ फायर पे इत्तफाक इन दोनों ने किया है। ये याद रहे, मैं बार बार कहूँगा, लबनान के सदर ने बराह रास्त इसराइली बंदे से बात करने से इनकार किया था। ये बीच में ट्रंप का आना, सीज़ फायर का ऐलान करवाना, इससे मानी समझने की कोशिश करें कि किस कदर अहमियत का हामिल हो चुकी है ये डेवलपमेंट और क्यों मैं ये दूसरा वीलॉग कर रहा हूँ। अब ये आगे लिखते हैं आगे जाके कि ये आज से इसका आगाज़ हो जाएगा मंगल से, और दोनों जो ममालिक हैं ये 34 साल बाद पहली बार इनके ज़िम्मेदारान वाशिंगटन DC में मिलेंगे, जब मेरे सेक्रेटरी मार्को रूबियो भी उनके साथ मौजूद होंगे और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी डैन रेजन केन वो भी मौजूद होंगे। इसराइल और लबनान के साथ काम करेंगे ताकि एक अमन मुआहदा हो सके। आगे क्या लिख रहा है? मेरा बड़ा ऑनर है, मेरे लिए बड़ा एजाज़ है कि मैंने 9वीं जंग जो है दुनिया की उसको ख़त्म करवा रहा हूँ, एंड दिस विल बी माई 10th, सो लेट्स गेट इट डन। वो एजाज़ हासिल करना चाह रहा है कि 9वीं 10वीं जंग में ख़त्म करवा रहा हूँ। ईरान वाले फड्डे के ऊपर तो बात ही नहीं करते ना, मौसूफ, उनको क्रेडिट लेने का शौक़ है। इन्होंने फिर एक और बात की, दोबारा वजाहत की कि इन एडिशन टू दिस स्टेटमेंट आई जस्ट इशूड आई विल बी इन्वाइटिंग द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इसराइल और जो प्रेसिडेंट हैं लबनान के वाइट हाउस में पहली दफ़ा, दोबारा उन्होंने रिपीट की 1983 के बाद ये पहली दफ़ा मेरे पास आएंगे। ये है वो सूरत हाल जिसकी वजह से मुझे लगता है कि ये इंतहाई अहमियत की हामिल सूरत हाल। और इस बीच में आप देखें जो तेहरान से विजुअल्स मेरे पास पहुँच रहे हैं, आपने भी देखे होंगे, ये उनके IRIBN जो न्यूज़ है इस्लामिक रिपब्लिक का फ़िरान ब्रॉडकास्ट IRIB, एक तो इरना है, ये उसकी जानिब से फुटेज जारी की है। ये दौरे में पहले मिले हैं वज़ीर ख़ारजा से, अगले रोज़ मिले हैं बाक़िर कालिबाफ साहब से, और आज मेरा ख़्याल है दौरा ख़त्म होने के करीब जब पहुँचा तो फ़ौजी ज़िम्मेदारान से बिलखुसूस ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर तशरीफ़ ले गए और वहाँ पे इन्होंने मेजर जनरल अली अब्दुल्लाही से मुलाकात की, जिसके विजुअल्स आप देख रहे हैं। बड़ा सिग्निफिकेंट मूव है। अब ईरान को चाहिए क्या था? जौहरी मामलात के ऊपर भी बात जारी है, उसके अपने मुतालिबात हैं। अमेरिका चाहता है यकसर ख़त्म हो, यूरेनियम अफसूदा शुदा को अमेरिका चाहता है वापस दिया जाए, वो चाहते हैं नहीं हम इसकी अफसूदगी कम कर देते हैं। आपने हुर्मुज़ के ऊपर ईरान अपनी जो पासदारी है उसका मान रखना चाहता है, अमेरिका कहता है नहीं आपको इजाज़त नहीं होनी चाहिए। तो ये 2-3 डिस्प्यूटेड इशूज़ थे, लेकिन जो लोग हमारा वीलॉग देख रहे हैं वो जानते हैं कि लबनान इशू पे हम मुसलसल आवाज़ बुलंद कर रहे थे। लबनानियों की आखिरी आवाज़ ईरान था, लबनानियों के हक़ में मुतालबा करने वाला आखिरी ईरान रह गया था। और यही वजह है कि जो वहाँ पे लबनान में इनके हामी फोर्सेस हैं, उन्होंने जब ये उनको इत्तला मिली सीज़ फायर की, तो उन्होंने कहा कि ये ईरान की ही कोशिश से मुमकिन हो पाया है।
اور اس کا ہم اعتراف کرتے ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس جنگ میں کوئی جو ریسنٹلی شروع ہوئی، جیسے ہی ایران کے اوپر حملے ہوئے امریکہ اسرائیل کے، ساتھ ہی انہوں نے نیا محاذ کھول دیا اسرائیل نے لبنان والا، اس میں کوئی 2000 سے زائد لبنانی جو ہیں وہ شہید کیے گئے۔ وائٹ فاسفورس تک کا استعمال وہاں کیا گیا، درجنوں دیہات خالی کروائے گئے، ایک بفر زون بنا لیا اسرائیل نے وہاں پہ، اور اس کے نقشے خود اس کے وزیر اعظم نے اپنی پریس کانفرنس میں آپ سب کو دکھائے۔ کوئی 6500 سے زائد افراد اس میں زخمی ہوئے، وہ بھی لبنانی نہتے، اور کوئی 10 سے 12 لاکھ لبنانی شہری بے گھر ہوئے، اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور ہوئے، اور کوئی رستہ نہیں تھا کہ کہیں اور جانے کا۔ تو اس لیے ان کی آخری امید جو تھی وہ ایران تھا۔ ایران کی یہ فتح اسے تصور کی جائے گی کہ ایران نے اگر اپنے ساتھ سیز فائر کے ساتھ ساتھ لبنان میں بھی سیز فائر کروا لیا ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے اہل ایران کی، ان کے مذاکرات کاروں کی، اور ان کی ریزسٹنس کی، ان کی ریزیلینس کی۔ وجہ یہ ہے کہ اب ایران کے پاس دیر بی سم تھنگ جس کے اوپر وہ اپنے عوام اور عالم اسلام کو اور لبنانیوں کو دکھا سکیں کہ دیکھیں ہم نے یہ مطالبہ بھی کیا تھا اور یہ پورا ہوا ہے۔ یہ بڑا بنیادی بات تھی۔ ایران بار بار اصرار کرتا تھا کہ وہاں بھی سیز فائر ہو۔ اب اس کے بعد، اور میں نے جیسے عرض کیا کہ آج میں کہہ رہا تھا کہ شام ڈی سی پر نظر رکھیں، جب تک آپ میرا ویلاگ دیکھیں گے ہو سکتا ہے ایک اور اہم سٹیٹمنٹ بھی آ جائے واشنگٹن ڈی سی سے، یہ بھی آن ریکارڈ رکھیں آپ بات۔ تو اب وہ بات ایران کی ماننے کے بعد جو یہاں اسلام آباد میں امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہے، اس کا امکان اب بہت زیادہ روشن ہو چکا ہے۔ جیسے ہی یہ سیاسی قیادت، وہ ترکیہ پہنچ گئے ہیں قطر کے بعد، تو واپس آتے ہیں 18 تاریخ کو 19 کو، تو پھر آپ سنڈے اور منڈے کے اوپر نظر رکھ سکتے ہیں اب، کیونکہ 21-22 کو سیز فائر ختم ہو رہی ہے۔ یہ ابھی تک کی جو تازہ معلومات ہے، کیونکہ شام تک جو صورتحال تھی اس میں ایک عجیب و غریب کھچڑی پکی ہوئی تھی، واضح چیزیں نہیں تھیں، لیکن اس اعلان نے صورتحال کو بہت واضح کر دیا۔ یہ اعلان اس بات کا ثبوت ہے کہ حضرت اس جانب معاملات جا رہے ہیں۔ اور اس سلسلے میں جو اسلام آباد میں ایک اور ثبوت لے لیں، اسلام آباد میں جب ہم آپ سے مخاطب ہیں تو جتنے بھی ٹرانسپورٹ اڈے ہیں وہ بند کرنے کا حکم دے دیا جڑواں شہروں میں انتظامیہ نے۔ میں نے شام کو آپ کو عرض کیا تھا کہ اس سے پہلے کل رات اور پرسوں انتظامیہ تیاریوں میں مصروف تھی، بل بورڈ وغیرہ اور دیگر چیزیں جو ہیں ان کے اوپر بھی توجہ کی جا رہی تھی، لیکن اب جب ٹرانسپورٹ اڈے دونوں شہروں میں، جڑواں شہروں میں بند کر دیے گئے، وہ بھی 26 سے 27 اپریل تک، تو اس کا مطلب ہے اس سے پہلے مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ اسی لیے اڈے بند کیے گئے ہیں حفاظتی اقدامات کے پیش نظر۔ آج رات جب آپ میرا ویلاگ دیکھیں گے تو 11 بجے سے آن بورڈ اسلام آباد پنڈی کے جو اڈے ہیں، بس اڈے، وہ بند ہیں۔ شہریوں سے گزارش ہوگی کہ وہ پھر متبادل روٹ جو ہے اور ٹرانسپورٹ جو ہے اس کو دیکھیں۔ پاکستان ایک شو سٹاپر کے طور پر کھل کے سامنے آ رہا ہے۔ اس میں یہ ویژول میں بار بار اس لیے چلا رہا ہوں کہ یہ بڑا نڈر پن کا مظاہرہ تھا کہ اس جنگ کے دوران کسی ملٹری چیف نے یہاں پہ دورہ کیا ہے، یہ ماننی پڑے گی ہمیں بات۔ اور پھر براہ راست بیٹھ کے ایرانین فوجی حکام سے بات کی اور ان کے ویژولز بھی دکھائے گئے، ان کے چہرے بھی دکھائے گئے۔ حالانکہ ایرانین کو جو نقصان پہنچا، 250 سے زائد عسکری اور سیاسی قیادت ان کی شہید ہوئی، اس کے بعد یہ سب سے معنی خیز ویژول ہے جو میں نے رپیٹ پہ رکھا ہوا ہے۔ سو آل آئیز یٹ اگین آن واشنگٹن ڈی سی، جہاں سے اب اگلا اعلان جو ہوگا میری اطلاع کے مطابق وہ اسلام آباد مذاکرات کی تاریخ اور دن کے حوالے سے ہوگا۔ یہ اختتامی دورہ فوجیوں سے ملاقات کی لیے نہیں بلکہ معنی خیزی پر مبنی ہے۔ پہلے سیاسی قیادت سے، ذمہ داروں سے، فیصلہ سازوں سے ملاقات، اور پھر فوجی ذمہ داران سے ملاقات، تاکہ صورتحال کا احاطہ ان کے سامنے بھی رکھا جا سکے اور ان کا مان بھی دیکھیں کہ وہ گفتگو بھی کر رہے ہیں، مل بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں۔ یہ وہ حقیقتیں ہیں جن کو ماننا پڑے گا۔ تو اس امید و دعا کے ساتھ ایک عام شہری کے طور پر کہ یہ اب پیس ڈائلاگ ہو اور اس میں کوئی امن معاہدہ ہو، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔